अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम, मैं सफ़र में था और आपको पता है सफ़र में मैं अपना तसनीफ़ी और तालीफ़ी काम भी करता रहता हूँ। ये पेन भी मेरे सामने है और ये मेरी एक फ़ाइल भी मेरे सामने है जिसको मैं देख रहा था। इस दौरान हमारी पेज एडमन है, अल्लाह पाक उनको जज़ा खैर अता फरमाए, उन्होंने हमें एक क्लिप भेजा एक साबका वज़ीर मज़हबी उमूर साहब का। ये पाकिस्तान में वायरल है। जरा आप ये क्लिप सुने और फिर इस पर मेरी चंद गुजारिशात भी सुने। जिस तबाही की इंतहा हम पहुंच चुके हैं, माशाल्लाह 70% मुल्क की आबादी का हिस्सा है, लेकिन हमारी कोई हैसियत नहीं है। फजल रहमान एक बात करे वो जनाब सारी दुनिया के अंदर उसका वजन महसूस किया जाता है। और यहाँ पर इतने बड़े बड़े आसमानों के सज्जादा नशीन और ये तमाम कायदीन इकट्ठे हों और हम इस फिक्र में हों कि अखबारात में जगह मिलेगी या नहीं मिलेगी, मीडिया में ये इसको सही तौर पर हाईलाइट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, तो हमें खुद अपने गरीबान में झांकना चाहिए। ये क्लिप आपने सुन लिया। ये साबिक पाकिस्तान के वजीर मज़हबी उमूर रहे हैं, उन्होंने अपने मकतब फिक्र को चंद बातें समझाई हैं। उन्होंने एक बात की है कि कायद मिल्लत इस्लामिया हजरत मौलाना फजलुर रहमान हाफिज़ुर रहमान जब बात फरमाते हैं तो दुनिया उनकी बात सुनती है, उनकी बात में वजन होता है और आपकी बात में वजन नहीं है। अगरचे उन्होंने फिगर चलो सही कोट किया या जैसे कोट किया कि 70% फलां फलां, मैं यहाँ कतई नजर इस बात से कि उन्होंने कायद मिल्लत इस्लामी हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब का नाम इज्जत एहतराम के लहजे से नहीं लिया, जाने दें, कोई नहीं मसला, हर बंदा अपने ज़र्फ का पाबंद है। उन्होंने फिगर में जो बात की है कतई नजर इससे, लेकिन उन्होंने यहाँ एक जुमला कहा है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात में वजन है और अपने मकतब फिक्र के दोस्तों का है कि तुम्हारी बात में वजन नहीं है। मैं इस हवाले से चंद मारूजात रखने लगा हूं। देखें, मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात में वजन क्यों है, ये साहब का वजीर मजहबी उमूर भी समझते हैं, हमारे हम मसलक भाई भी और दूसरे मसलक के जिनसे ये मुखातिब है वो भी समझते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान सिर्फ एक मसलक की बात नहीं करते, एक कौम की बात नहीं करते, एक जबान की बात नहीं करते। बावजूद है कि वो पश्तून है, उसके वजूद भी वो सिर्फ पश्तून कल्चर और कार्ड को इस्तेमाल नहीं करते, वो उम्मत की बात करते हैं, मिल्लत की बात करते हैं, पाकिस्तान की बात करते हैं, आलम इस्लाम की बात करते हैं और आलम इस्लाम के आलमगीर ज़हनियत की बात करते हैं। हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब की बात में इसीलिए वजन है। कायद मिल्लत इस्लामिया इमाम इनकलाब हजरत मौलाना फजलुर रहमान हाफिज़ुर रहमान के तर्ज अमल को अपनाए तो आप लोगों की बात में वजन होगा। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि साबिक वजीर मजहबी उमूर साहब से कि आपकी बात का क्या मतलब था। बहरहाल जो मैंने लफ्ज देखे उससे बज़ाहिर तो यही लग रहा है कि आप अपने हम मसलक लोगों को डांट रहे हैं कि ये तर्ज खत्म करें अपने अंदर, कुफर की मशीन चलाना, शिर्क की मशीन चलाना, बिदत की और इस तरह के फतवों की मशीन चलाना, जो ये काम शुरू है उम्मत को टुकड़े टुकड़े करने का, ये रविश खत्म होनी चाहिए। ये बहुत अच्छी बात है, अगर आपका यही मतलब है तो मैं सलाम करता हूँ, ऐसे ही होना चाहिए। लेकिन अगर जब आप फिरकों की बात करेंगे, उम्मत के तोड़ की बात करेंगे, उम्मत के जोड़ की बात नहीं करेंगे और आप वहां पे बैठ के सिर्फ और सिर्फ अपनी जमात की बात करेंगे और वहां उम्मत मुस्लिमा और मिल्लत को दरपेश चैलेंजेस की बात नहीं करेंगे तो फिर बात का वजन नहीं होगा। वो कह रहे हैं हम 70% है। हजरत यही बात इन्हें समझाइए, मैं यही बात समझाता हूँ। अगरचे आपने मेरे कायद का नाम इज्जत एहतराम से नहीं लिया, हमें हमारे कायद मोहतरम ने मुखालिफ का नाम भी इज्जत एहतराम से लेना सिखाया है। यही तो मेरे अपने दोस्तों से लड़ाइयां रहती हैं कि जी हम मुखालिफ मसलक के लोगों को भी इज्जत से नाम लें। कुछ दिनों पहले मैंने बरेलवी उलमाए कराम को वो इंजीनियर की गुस्ताखियों के ऊपर सलाम पेश किया, मैंने कहा बहुत अच्छा किया आपने, मैंने इज्जत एहतराम से नाम लिया, तो चंद हज़रात को उस पर भी इश्काल हो गया। मैंने उन्हें भी समझाया कि हजरत मौलाना फजलुर रहमान साहब ने हमें उम्मत मुस्लिमा के मुश्तरका मौक़िफ़ पे एक होने की बात फरमाई है। वो अकाबिर के खुश चीन है और वो उम्मत की क़यादत कर रहे हैं, तो आप भी इन्हें यही समझाइए, अपने सब दोस्तों को यही समझाइए और इसी तरह ही बताइए कि जी मौलाना फजलुर रहमान के ऊपर मुखालिफिन इल्जाम लगाते हैं, कख भी उनका कुछ नुकसान नहीं होता। क्यों? मौलाना मिल्लत की बात करते हैं, कौम की बात करते हैं, उम्मत की बात करते हैं। बहरहाल मैं आपका नाम भी लूंगा तो अपने कायद मोहतरम की हिदायत और तालीमात पर इज्जत और एहतराम से नाम लूंगा मौलाना।
آپ نے مولانا کو جس الفاظ سے نام لیا، مجھے اس سے آپ سے تو اب میں کیا کہوں. بہرحال ہر بندے کا اپنا معاملہ ہوتا ہے. آپ کو بھی اس موقع پر جب حضرت مولانا فرمان امان صاحب کی تعریف کی جا رہی ہے تو پھر عزت سے بندہ نام لے. میں مخالف کا نام عزت سے لیتا ہوں. یہ میں اپنی جو بات کر رہا ہوں نا، یہ کچھ عرصہ پہلے میں نے کہا حضرت مولانا احمد رضا خان بریلوی صاحب، اس پر میرے ہم مسلک کو پریشانی ہو گئی کہ جی ان کا نام عزت سے کیوں لے رہے ہیں. نہیں، ہمیں ہماری قیادت، ہمارے بزرگوں نے عزت احترام سے بات کرنا سکھائی ہے. تو بھائی اگر کوئی اختلافات ہیں بھی تو وہ مل بیٹھ کے مسئلہ حل ہو سکتا ہے، ٹیبل ٹاک سے حل ہو سکتا ہے. لیکن جب قوم کی قیادت ہوتی ہے، قوم کی امامت ہوتی ہے، تو پھر مولانا فضل الرحمان کا جو ترتیب ہے اور روش ہے اس کو آپ کو اپنانا ہوگا. اور اس مسئلے پر میں اپنے قریبیوں کو، اپنے سننے والوں کو، اپنے جو ہے نا دیکھنے والوں کو، اسلامی ماؤں بہنوں بیٹیوں بھائیوں کو ایک جملہ کہتا ہوں. دیکھو، وہ ہمارے مسلکی بھی نہیں ہے، وہ ہمارے جماعتی بھی نہیں ہے، وہ دوسری مسلک اور دوسری جماعت سے، لیکن اس کے باوجود بھی مولانا کی اہمیت وہ اپنی قوم کو بتا رہے ہیں کہ دیکھیں حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات میں وزن ہے. تو آپ کو بھی اپنی قیادت پہ فخر ہونا چاہیے اور اپنی قیادت کے ساتھ چلنا چاہیے اور اپنی قیادت کے اوپر اعتماد کر کے ان کی روش کو اپنانا چاہیے. یقین مانیے، سرائکی چادر نا جی کو مہور کوئی نہیں. عزت سے بولیں گے، عزت کے ساتھ معاملہ پہنچے گا. عزت سے کریں گے، عزت کے ساتھ معاملہ آپ کو جواب دے گا. تو حضرت مولانا کی اس روش کو کمال، میں یہاں پر حضرت مولانا کو خراج تحسین پیش کر رہا ہوں. جزاک اللہ. حضرت مولانا، آپ نے آج امت کی قیادت کا حق ادا کرتے ہوئے اس بات کو مخالفین کی زبان سے ایک بار پھر بھی ثابت کر دیا کہ آپ کے طرز روش بالکل ٹھیک ہے. آپ زبردست طرح سے امت کی قیادت فرماتے ہیں اور حضرت قائد ملت اسلامیہ کے اس مشن کو انشاءاللہ ہم اپنائیں گے. میں اپنے دوستوں کو یہاں کہوں گا کہ مجھ جیسے ایک سخت اور گیر موقف اور فلاں عقائد پہ تو الحمدللہ مضبوط ہے، لیکن لہجے کے معاملات کی جو ہمیں ترتیب حضرت مولانا نے سکھائی ہے کہ مخالف سے بات بھی کرے تو عزت سے بات کرے. ماشاءاللہ ہم جیسوں کو حضرت مولانا نے اس پر مہم کر دیا ہے، تو باقی جتنے حضرات ہیں ان کو بھی اس روش پہ چلنا چاہیے. حضرت مولانا کے لیے بھی دعا خیر کریں. میں یہاں سفر میں ہوں، سفر میرا جاری ہے، اور یہ میری اپنی ایک مضمون کی ترتیب تھی. ہمارے والد محترم شیخ الحدیث حضرت مولانا محمود الحسن قریشی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے استاذ مکرم، جن سے ابا جی نے ادبی رنگ میں قرآن پاک کی تفسیر پڑھی تھی، حضرت مولانا مفتی محمد شفیع سرگودوی رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کراچی والوں سے پہلے فوت ہوئے. 15 جولائی 1966 کے انتقال ہے، ان سے سینئر ہے. یہ ان کے متعلق ایک کتاب آ رہی ہے حیات الدردانہ، تو میں اس کے متعلق ایک مضمون لکھ رہا ہوں. یہ بھی اس سفر کے دوران جاری اور ساری ہے. تو چند باتیں میں نے کہا آپ حضرات سے بھی کر لوں. آپ میرے لیے بھی دعا گو رہیے گا اور میں آپ کے لیے بھی دعا گو رہوں گا. رب کریم آپ کو اور ہمیں سلامت با کرامت رکھے، خوش و خرم رکھے. ہماری قیادت کے اوپر اللہ پاک جل شانہ اپنے رحم اور کرم کو جاری فرمائے. اللہ ملک پاکستان کا بھی حامی و ناصر ہو. اللہ ہمارے ملک کی بھی حفاظت فرمائے، علماء کی بھی حفاظت فرمائے. اللہ جل شانہ دین کی خدمت کرنے والے جو آدمی جہاں کہیں خدمت کر رہا ہے، اللہ سب کو سلامت با کرامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.